Teresa, canechero, Teresa. Mara Waxa. वीडियो जल्दी जल्दी शेयर करो, ये रैली है। تاسو شاته ریلی وینو مروت کوم ته صرف کومه وایي چې مروت کومه سر شاته ولا دلش کینا سر دې شاته دا دې چرګل se guarda. Marca, por dentro. जलसा
जल्दी जल्दी शेयर करो ये रैली ये अवाम का मोहब्बत जोश जज्बा ये जुनून देखो। تاسو هم دغسې مروت کو مینه محبت ورکو ځکه چې دا یوه سرمایه ده عزت ده خوښۍ ده
दो पूरी कौम को। ये हर एक जवान अपने आप में इमरान खान है और आज इमरान खान निकला हुआ है खैबर पख्तूनख्वा में, सिंध में, बलूचिस्तान में और उम्मीद है कि पंजाब में भी निकला होगा इंशाअल्लाह। फखरे लकी मरवार Vamos,